बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, भारत में इंतहा पसंद बीजेपी सरकार की रहनुमा का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी, इस्लामी ममालिक ने मोदी की सारी अकड़ निकाल कर रख दी। भारत पर पाबंदियां, मोदी की माफिया, मामला बिगड़ गया। पाक फौज, इमरान खान और हुकूमत की जानिब से सख्त रद्द अमल। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, भारत के अंदर इंतहा पसंद बीजेपी सरकार की जानिब से मुसलमानों के खिलाफ इश्ताल अंगेज बयानात और इश्ताल अंगेज इकदाम तो अपनी जगह पे मौजूद ही थे, लेकिन अब उन्होंने रेड लाइन को क्रॉस कर दिया है। जहाँ दोस्तों, बीजेपी के दो रहनुमाओं की तरफ से पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतल्लिक मुतनाज़े बयानात के बाद पूरी इस्लामी दुनिया के अंदर शदीद गम गुस्सा बढ़ गया है और भारत पर पाबंदियों का फैसला किया गया है। और दोस्तों, इसी वजह से भारत की इंतहा पसंद मोदी सरकार घुटने टेकने पर मजबूर हो गई है। दोस्तों, याद रहे कि इससे पहले जब नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी के हवाले से और इस्लामोफोबिया के हवाले से पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में करारदाद पास करवाई और पाकिस्तान ने तमाम उम्मत मुसलमान की नुमाइंदगी करते हुए ये अहम तरीन कानून पास करवाया, तो इसी भारत की बीजेपी सरकार को आग लग गई थी कि देखिए, मजहब की बुनियाद पर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने एक रेजोल्यूशन पास करवा लिया। ये पाकिस्तान की नहीं बल्कि आलम इस्लाम की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। इसके बाद आप देखिए कि इमरान खान और क्या क्या करता है। दोस्तों, भारत ने इसको शदीद तरीन तनकीद का निशाना बनाया, लेकिन दोस्तों, अब जब भारत के अंदर इस तरह की सिचुएशन पैदा हुई है और एक सगे दखन दरीदा बीजेपी सरकार के तर्जुमान नूरपुर शर्मा उस लांती ने एक टीवी शो में पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतल्लिक जो मुतनाज़े बयान दिया, इसके साथ ही इसके एक और रहनुमा नवीन जंदल ने भी, जो पार्टी मीडिया विंग का सरबराह था, इस मामले में उसने ट्वीट किया, तो इससे पूरी उम्मत मुसलमान में शदीद गम और गुस्सा फैल गया। भारत की तमाम रियासतों के अंदर मुसलमानों की जानिब से शदीद एहतजाज किया गया। अगर भारत की हद तक बात रहती तो भारत की इंतहा पसंद मोदी सरकार को इससे कोई फर्क नहीं पड़ना था। लेकिन दोस्तों, दोनों रहनुमाओं ने अपने बयानात पर माजरत भी की, लेकिन बीजेपी ने नूरपुर शर्मा की पार्टी रुकनीयत मुअत्तल कर दी, जबकि नवीन जंदल को भी पार्टी से निकाल दिया। दोस्तों, यहाँ तक बात नहीं है, बल्कि तौहीन रिसालत की जो सजा है उसके अकॉर्डिंग मुसलमानों की जानिब से मुतालबा किया जा रहा है। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि कतर ने इंडिया से बाज़ाब्ता तौर पर माफी मांगने का मुतालबा किया है। इतवार के रोज इस मामले पर नाराजगी का इजहार करते हुए कतर की वजारत खारजा ने दोहा में इंडिया के सफीर देपल मतल को तलब करके इंडिया से माफी मांगने का मुतालबा किया। कतर की वजारत खारजा ने कहा कि इस तरह के इस्लामोफोबिया पर मबनी रिमार्क्स को बगैर सजा के छोड़ देना इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक संगीन खतरा है और ये मजीद तासुब और पसमानदगी का बायस बन सकता है, जो तशद्दुद और नफरत के एक नए सिलसिले को जन्म देगा। सऊदी अरब ने अपने बयान में कुछ सख्त अल्फाज भी इस्तेमाल किए हैं। इस बयान में कहा गया कि सऊदी अरब की वजारत खारजा ने इंडियन भारतीय जनता पार्टी के तर्जुमान के बयानात की मुज़म्मत करती है, जिसमें पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की गई और ये कि सऊदी अरब तमाम मज़ाहब और मजहबी शख्सियात और शार समेत इस्लाम और शार इस्लाम के खिलाफ इस तरह के तासुब की मुस्तकिल हौसला शिकनी की पॉलिसी का इआदा करता है। दोस्तों, चौके नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन के हवाले से और इस्लामोफोबिया के हवाले से आलमी सतह पर करारदाद मंजूर की जा चुकी है और अब इस हवाले से इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक इंडिया में बीजेपी के इन अनासर के खिलाफ कवानीन के मुताबिक सजा दी जाएगी। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि दोहा में इंडिया के सफीर दीपक मतल ने कहा कि इस तरह के अनासर के जाती ख्यालात इंडिया की हुकूमत का नुक्ता नजर की तर्जुमानी नहीं करते। बीजेपी के सीनियर रहनुमाओं और दीगर सफीरों ने भी उस मुतनाज़े बयान की मजम्मत की। दोस्तों, याद रहे कि तजियाकारों का कहना है कि पार्टी की आला क़यादत और हुकूमत की तरफ से इस मामले पर माफी न मांगी गई तो इंडिया के साथ इस्लामी ममालिक के ताल्लुकात मुतासिर होंगे। दोस्तों, खलीज ताउन कौंसिल GCC के साथ इंडिया की तजारत, जिसमें कुवैत, कतर, सऊदी अरब, बहरीन, ओमान और मुत्तहिदा अरब अमारात शामिल हैं, सन 2020-21 में 87 अरब डॉलर तक रही। इसके अलावा इंडिया के लाखों शहरी उन ममालिक में रहते हैं और काम करते हैं और लाखों डॉलर की तरसीलात ज़र अपने वतन भेजते हैं। ये खित्ता इंडिया की तवानाई की दरामदाद का भी सबसे बड़ा जरिया है। इंडिया के वज़ीर-ए-आज़म ने 2014 में इक़्तिदार में आने के बाद इन खलीजी ममालिक का बाकायदा दौरा भी किया था। दोस्तों, भारत के अंदर तजियाकार कह रहे हैं कि कानून के मुताबिक इन जिम्मेदारान के खिलाफ मिसाली कार्रवाई अगर अमल में न लाई गई तो इन तमाम ममालिक के साथ न सिर्फ तजारत मुतासर होगी बल्कि भारत को पाबंदियों का भी सामना करना पड़ेगा।
دیگر تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اس تنازع کے اثرات کی سفارتی قیمت خطے میں انڈیا کے مفادات کو بہت زیادہ نقصان پہنچا سکتی ہے۔ دوستو، اس وقت عرب ممالک اور پوری امت مسلمہ میں اس حوالے سے شدید ترین تنقید کی جا رہی ہے۔ عرب ممالک بھی اپنے کی عوام کے غصہ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے ٹھوس اقدام اٹھانا چاہتے ہیں۔ انڈیا پر تنقید کرنے والے ہیش ٹیگ ان ممالک میں ٹرینڈ کر رہے ہیں اور یہ واقعہ ان کے میڈیا میں ٹاپ سٹوری بن چکا ہے۔ ان ہیش ٹیگز میں سے کچھ نے انڈیا کی مصنوعات کے بائیکاٹ کا مطالبہ کیا ہے۔ قطر اور کویت میں کچھ دکانوں کی جانب سے انڈیا مصنوعات کو ہٹانے کی بھی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ مائیکل کوگلمین کی طرف سے کہا گیا کہ یہ تعلق جی سی سی اور انڈیا دونوں کے لیے اہم ہے اور دونوں فریقین خطرے کو کم کرنے پر غور کریں۔ دوستو، یاد رہے کہ سن 2014 سے لے کر بی جے پی کے اقتدار میں آنے کے بعد سے انڈیا میں مذہبی تقسیم میں اضافہ ہوا ہے اور گزشتہ چند ہفتوں میں خاص طور پر اس وقت کشیدگی پیدا ہوئی کہ جب کچھ ہندو گروپ وارانسی کی ایک مقامی عدالت میں صدیوں پرانی مسجد میں پوجا کرنے کی اجازت طلب کرنے گئے تھے۔ ان ہندوؤں کا یہ کہنا تھا کہ ایک منہدم مندر کے کھنڈرات پر بنائی گئی مسجد ہے۔ ٹی وی چینلز پر اشتعال انگیز بحث دیکھنے میں آئی اور سوشل میڈیا پر بھی اس معاملے پر بے تحاشا نفرت دیکھی گئی۔ دائیں بازو کی تنظیموں سے وابستہ بہت سے لوگ اکثر ٹی وی شوز میں متنازع بیانات دیتے ہیں، لیکن ناقدین کا کہنا ہے کہ نورپور شرما کو کوئی ایسی ذاتی حیثیت میں بیان نہیں دیا۔ ان کے مطابق وہ پارٹی کی ایک سرکاری ترجمان تھی جنہیں بی جے پی کے خیالات کی نمائندگی کا کام سونپا گیا تھا۔ دوستو، یاد رہے کہ اس سے پہلے پاکستان کے دفتر خارجہ نے اور افواج پاکستان نے بھی اس پر سخت ترین رد عمل دیا تھا اور پاکستان نے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی پر بھارتی ہائی کمشنر کو دفتر خارجہ میں طلب کیا اور احتجاجی مراسلہ تھمایا اور سخت ریئیکشن دیتے ہوئے کہا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کسی صورت بھی قبول نہیں کی جائے گی۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بی جے پی کے رہنما اور رکن پارلیمنٹ سبرامنیم سوامی نے بی جے پی سرکار کے ترجمانوں کو پارٹی کے مرکزی دھارے سے دور عناصر کہے جانے پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ نورپور شرما مرکزی دھارے سے دور ہیں اور وہ بھی پارٹی کے ترجمان کے طور پہ۔ دوسری جانب بی جے پی اور اس سے وابستہ دیگر ہندو قوم پرست اور شدت پسند جماعتوں کے رہنما اس معاملے میں کھل کر بات کرنے سے گریز کر رہے ہیں، جبکہ دونوں رہنماؤں کو معطل کرنے کے بی جے پی کے فیصلے کے بعد پارٹی کے عام کارکنوں نے سوشل میڈیا پر اپنی ناراضگی کا اظہار شروع کر دیا ہے۔ بیشتر سخت گیر کارکن اسے ہندو اور بھارت کے لیے شرم سے ڈوب مرنے کا مقام قرار دے رہے ہیں اور وزیر اعظم مودی کی قائدانہ صلاحیتوں پر سوالات بھی اٹھا رہے ہیں۔ بی جے پی کے متعدد کارکنوں کا کہنا ہے کہ سن 2024 کے عام انتخابات میں پارٹی کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ جس طرح سے سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے عالمی سطح پر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کے حوالے سے مقدمہ لڑا، اس نے پوری امت مسلمہ کو اس معاملے میں ایک پیج پر یکجا کر دیا ہے، ورنہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ کہیں پر بھی خاکے بنائے جاتے تھے تو ان کے ساتھ تعلقات بھی بنائے جاتے تھے اور کچھ بھی مذمتی بیانات نہیں دیے جاتے تھے۔ یہ پہلا موقع ہے اس قرارداد کے پاس ہونے کے بعد کہ پوری امت مسلمہ کی جانب سے نہ صرف سخت ترین رد عمل دیا جا رہا ہے بلکہ بھارت کی انتہا پسند مودی سرکار کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا گیا ہے۔ اور آنے والے دنوں میں یوں لگ رہا ہے کہ بھارتی مسلمانوں کے لیے حالات مزید بہتر ہوں گے، کیونکہ اس سے پہلے بی جے پی سرکار نے جس طرح سے مسلمانوں کے خلاف ظلم و ستم کی انتہا کر رکھی تھی، اب آہستہ آہستہ اس کو لگام ڈالنے کا وقت آ گیا ہے۔ اگر اسی طرح سے تمام امت مسلمہ متحد ہو جائے اور ایک ایسی فورس تیار کر لی جائے جس کی عمران خان نے سجیشن دی تھی کہ ناٹو طرز کی ایک اسلامی فوج بنائی جائے، اگر ایسی فوج بنا دی جائے تو پوری دنیا میں کوئی بھی مسلمانوں کے خلاف ہاتھ اٹھانے، آواز اٹھانے یا پھر بات کرنے کی بھی جرات نہیں کرے گا۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔